कलाम मुकद्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबान अक़दस से इरशाद हुआ। ये वो पहाड़ी वाज है जिसका आगाज़ 5वें बाब से होता है और 6ठे बाब में रास्तबाजी के कामों का जिक्र किया गया है और साथ ही साथ जो फ़कीहों, फरीसियों, शरा के आलिमों की रास्तबाजी है उसकी सरजनश भी की गई है और उसको ख़ास तौर पे खुदावंद यीशु मसीह ने निशाने पर रखा है। अगर आप 5वें बाब की 20वीं आयत मेरे साथ देखें तो यहाँ बहुत क्लियर वाज़े तौर पे खुदावंद का कलाम रहनुमाई करता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अगर तुम्हारी रास्तबाजी, अगर तुम्हारी ईमानदारों की, कलीसिया की, चर्च की, डिसाइपल्स की रास्तबाजी फकीहों और फरीसियों की रास्तबाजी से ज्यादा न होगी तो तुम आसमान की बादशाही में हरगिज दाखिल न होगे। तो यहां खास एक इशारा दिया गया है फकीहों और फरीसियों की जो रास्तबाजी है, ये रास्तबाजी अगर इससे आगे हम ना बढ़े, अगर इससे बेहतर रास्तबाजी इख्तियार ना की तो हम आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते हैं। अब इसी तसलसल को जारी रखे हुए हैं खुदावंद यीशु मसीह और 6ठे बाब के आगाज में भी इसी बात को बयान करते हैं कि खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो। क्यों? खुदावंद यीशु मसीह ने यह कहा है क्योंकि उनके सामने फकीहों, फरीसियों की रास्तबाजी है। फकीह, फरीसी क्या करते हैं कि आदमियों के सामने, किनके सामने? आदमियों के सामने अपने काम दिखाने के लिए, रास्तबाजी सब्त करने के लिए, उनको दिखाने के लिए कि हम पारसा हैं, रास्तबाज हैं, वो इस तरह से अपनी रास्तबाजी को डेमोन्स्ट्रेट करते या इसका मुजाहिरा करते हैं। लेकिन खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है, हमें सिखाता, बताता, तालीम देता है कि खबरदार, होशियार हो जाओ। और ये एक लिहाज से इंतबाह भी है जो ईमानदारों को दिया जा रहा है कि ईमानदार जो हैं इनकी रास्तबाजी वैसी रास्तबाजी नहीं होनी चाहिए जैसी रास्तबाजी फकीहों और फरीसियों की है। अब फकीहों, फरीसियों की रास्तबाजी चूंकि चल रही है, वही टॉपिक चल रहा है, 3 काम यहां पे बयान कर दिए। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जुबान अक़दस से पहली बात उन्होंने बयान के पास, जब तू क्या करे? खैरात करे। नंबर 2, जब तू क्या करे? दुआ करे। नंबर 3, जब तू क्या करे? रोजा रखे। जब तू करे ऐसा तो तूने ऐसे नहीं करना जैसे पहले हो रहा है। ये जो खैरात करते हैं ये भी आगे अपने आगे ढंडोरा पीटते हैं, बाजारों में जाकर अनाउंस करते हैं, ऐलान करते हैं, भाई आकर ले लो अपनी पसंद की चीजें, हम बहुत सारी चीजें लेकर आए हैं, माल लेकर आए हैं, आजो इन चीजों से फायदा उठाओ। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहे हैं कि तुमने इस तरह से नहीं करना। और इसी तरह से दुआ करने के ताल्लुक से भी कि ये दुआ करते हैं, बाजारों के मोड़ों पर, चौकों पर खड़े होकर दुआ करते हैं, लोग इकट्ठे होने का वेट करते हैं और जब बहुत ज्यादा लोग आ जाते तब ये एक्चुअली दुआ करते ताकि लोगों को पता चले कि हम क्या हैं, बड़े दुआगो हैं, रास्तबाज हैं। लेकिन ईमानदारों, शागिर्दों और खुदा की कलीसिया के लोगों, तुम्हें इंतबाह किया जाता है, खबरदार किया जाता है और तुम्हें ये अलर्ट जारी किया जाता है कि तुम लोगों ने इस तरह से अपनी रास्तबाजी लोगों के सामने दिखाने के लिए नहीं करनी। आमीन। अब तीसरी बात जिसको आज हम देख रहे हैं ये है, और जब तुम क्या करो? रोजा रखो। जब तुम क्या करो? ये अल्फाज दरअसल जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जुबान अक़दस से इरशाद फरमाए हैं और इनमें खास जो यूनानी मतन में कंजंक्शंस का
استعمال کیا گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تسلسل وہی چل رہا ہے راستہ بازی کا، اور خاص طور پہ جو چناؤ کیا گیا ہے الفاظ کا یہ بھی بڑا زبردست ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ کوئی آزادی یا آپشن نہیں دی ہے کہ اگر تمہارا دل کرے تو تم دعا کرنا، تو جب دعا کرو جب دل کرے تو اس طرح سے کرنا، نہیں، کوئی اس طرح کی آپشن نہ خیرات کے لیے ہے، نہ دعا کے لیے، اور نہ ہی روزے کے لیے ہے، بلکہ خدا کا کلام بہت کلیئر اور واضح ہے۔ یہ وہ تمام لوگ جو سمجھتے ہیں نہیں جی نہیں مسیحیوں پہ روزے فرض نہیں ہیں، بھائی ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں کہ فرض نہیں ہے، لیکن یہ جو روزے ہیں ان سے چھوٹ بھی نہیں ہے، روزوں سے چھوٹ بھی نہیں ہے۔ جو کلیسیا ایماندار خاندان روزہ نہیں رکھتے وہ اپنی زندگی میں ایک بہت بڑی روحانی برکت کو، بلیسنگ کو کھو رہے ہیں، اور جتنے بھی ایماندار روزہ نہیں رکھتے وہ خدا کی قربت سے اور خدا کی نزدیکی سے دور ہیں، جبکہ انہیں روزہ رکھ کر خدا کی قربت میں آنے اور بڑھنے کی ضرورت ہے۔ سو روزہ اگرچہ فرض نہیں ہے لیکن اس سے آزادی بھی نہیں ہے۔ خدا کے کلام میں خداوند یسوع مسیح نے اپنے حواریوں شاگردوں کے بارے میں جب سوال کیا گیا کہ تیرے شاگرد تو روزہ نہیں رکھتے، تو یسوع مسیح نے کہا کہ جب تک دلہا ساتھ ہے تب تک تو نہیں رکھتے، لیکن جب دلہا چلا جائے گا تو تب کیا کریں گے؟ یہ روزہ رکھیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب دلہا آسمان پہ ہے، تو اب کلیسیا کا کام ہے کہ کیا کرے؟ کلیسیا روزہ رکھے، اور بہت ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ ان دنوں پہ اعتراض کرتے ہیں، بہت ساری بدعات کہ جی یہ روزے بائبل مقدس کے مطابق نہیں ہے، یہ جو 40 روزے ہیں۔ تو میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ یہ کوئی بری پریکٹس تو نہیں ہے، بھئی کوئی کلیسیا آپ کو کہے کہ روزہ رکھے تو کوئی بری بات ہے۔ اگر آپ کو کوئی کہے کہ شراب پیو تو چلے یہ تو مان لیا کہ یہ خدا کے کلام کے منافی ہے۔ کوئی اگر کلیسیا آپ کو کہہ رہی ہے، خادم کہہ رہے ہیں بھئی روزہ رکھیں، چاہے کسی بھی، اگر یہ بھی نہ ہوتا سوچیں تو جتنے آج آزاد ہیں لوگ، انہوں نے کہاں روزے رکھنے تھے، تو پہلے ہی بڑے آزاد ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی بڑی بلیسنگ ہے ہماری کلیسیا کے لیے، عالمگیر کلیسیا کے لیے، کہ خدا نے یہ ایام عطا کیے ہیں کہ چلیں اس طرح تو نہیں پورے سال میں روزے رکھ سکتے، لیکن کوئی پیریڈ، کوئی ایسا سال میں سیزن آتا ہے جس میں ساری کلیسیا، ایماندار چرچ، عالمگیر چرچ کیا کرتا ہے؟ روزہ رکھتا ہے۔ سو بڑا اچھا ہے، بڑا ضروری اور بڑا زبردست کام ہے کہ ہم کیا کریں؟ روزہ رکھیں۔ روزے سے چھوٹ نہیں ہے، آزادی نہیں ہے، میکسیمم اپنی پوری کوشش کریں کہ آپ روزہ رکھیں، کیونکہ یسوع مسیح نے بھی یوں بیان کیا ہے کہ جب تم کیا کرو، یعنی روزہ تو رکھنا ہی ہے، روزہ تو رکھنا ہی ہے، لیکن جب تم روزہ رکھو، یعنی جب رکھو گے تو اس کا انداز کیا ہوگا؟ کیا لکھا ہے؟ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس۔ ٹارگٹ کون ہے؟ لوگ ذہن میں کون چل رہے ہیں؟ کون سی راستہ بازی ہے؟ فقیہوں اور فریسیوں کی۔ اس لیے کہا ہے ریاکارانہ۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ریاکاری کے ساتھ یہ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن انداز ریاکارانہ ہے، دکھاوے کے لیے۔ اور دکھاوا بھی کس کو؟ خدا کو نہیں، بلکہ کیا پہلی آیت میں کیا لکھا ہے؟ خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو۔ تو یہ جو روزہ رکھتے ہیں یہ اس لیے رکھتے ہیں کیونکہ آدمیوں کے سامنے اپنے آپ کو راست باز دکھایا جائے، پارسا شو کیا جائے، اپنے آپ کو اس طرح سے لوگوں کے سامنے ریپرزینٹ کیا جائے کہ ہم بڑے روحانی ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں خبردار، اگر تم نے اس طرح سے کرنا ہے تو تم میں اور فقیہوں فریسیوں کی راستہ بازی میں کوئی فرق نہیں ہے۔ بلکہ جب، اور کئی لوگ کہتے ہیں جی اس لیے بتاتے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی تقویت ملے، دوسرے لوگوں کو بھی تقویت ملے اور وہ بھی کیا کریں؟ روزہ رکھیں۔ ہم یہ جو خیرات کرتے ہیں اس لیے دکھاتے ہیں تاکہ اور بھی لوگ ہمیں دیکھ کر خیرات کریں۔ ہم روزہ اس لیے لوگوں کو بتاتے ہیں تاکہ لوگ ہمیں دیکھ کے روزہ، بھئی ہم کون ہوتے ہیں کسی کو تبدیل کرنے والے؟ ہمارے کہنے سے یا کرنے سے کوئی زندگی بدل سکتی ہے؟
बिल्कुल भी नहीं। जब तक आसमान से, निकोदिमस से खुदावंद यीशु मसीह ने यही कहा था कि जब तक नए सिरे से यानी आसमान से तेरी पैदाइश ना हो तो तू आसमान की बादशाही को देख भी नहीं सकता। तो इसलिए याद रखें, हमारे किसी एक्ट से, हमारे किसी अमल से कोई जिंदगी मुतासर हो, कोई जिंदगी बदल जाए, ये हम भूल जाएं। हमारी रास्तबाजी का बराह रास्त ताल्लुक लोगों के साथ नहीं है कि हम लोगों को इंप्रेस करना चाहते हैं या उनको तब्दील करना। हमारी रास्तबाजी का ताल्लुक इस बात से है कि बराह रास्त हमारा ताल्लुक, कनेक्शन किसके साथ है? खुदा के साथ है। आमीन। किसके साथ है? खुदा के साथ। तो इसलिए यहां खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता और बताता है, जब तुम क्या करो? रोजा रखो तो रियाकारों की तरह, फकीहों फरीसियों की तरह अपनी सूरत उदास न बनाओ। इसका मतलब है कि वो उदास बनाते होंगे, उनकी सूरतें ऐसी बनती होंगी, अपने आप को काबिल रहम बना लेना, ओहो बेचारे बन जाना कि नहीं नहीं मेरे से ये काम नहीं होगा, मैंने क्या किया हुआ है, रोजा रख। तो अपने आप को इस तरह से दुनिया के सामने पेश ना करो, अपने आप को इस तरह से ना लाओ कि आप रोजे में और आप ये काम नहीं कर सकते हो। आपकी कारकर्दगी रोजे वाले दिन मुतासर नहीं होनी चाहिए। जो काम आप करते हैं रोजे वाले दिन भी उसी कुव्वत, उसी ताकत, हिम्मत के साथ और एक्टिवली उन कामों को सरअंजाम देते रहो। आमीन। यहां पर लिखा है अपनी सूरत उदास न बनाओ, क्योंकि वो कौन? फकीह और फरीसी, वो अपना मुंह क्या करते हैं? बिगाड़ते हैं। क्यों? ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मतलब ऐसे ही बुरी बुरी शक्लें बना लेनी कि हो मुझे बहुत ही ज्यादा फील हो रहा है, महसूस हो रहा है रोजा। सो याद रखें कि ये फकीहों और फरीसियों के रोजे हैं कि वो आपको बताना चाहते हैं, वो मुझे बताना चाहते हैं, या हम में से कोई अगर इस तरह करता है तो हम दूसरों को बताना चाहते कि हो हमें रोजा है, हम कुछ नहीं कर सकते हैं। सो अपने आप को इस तरह से, फिर क्या होगा? कलाम में लिखा है ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अज्र पा चुके, यानी जो रिवॉर्ड, जो अज्र उन्हें आसमान से मिलना था वो अपना अज्र पा चुके हैं। अब उन्हें मजीद कोई अज्र, कोई रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। ये चूंकि एक बिजनेस टर्म खुदावंद यीशु मसीह ने इस्तेमाल की है लेन देन के मामले में। जब इंसान अपना सारा हिसाब किताब क्लियर कर लेता है तो एक रसीद दी जाती है जो कि क्लियरेंस की होती है कि अब आपका हमारी तरफ कुछ ड्यू नहीं है, अब आपका हमारी तरफ कुछ ड्यू नहीं है। तो खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि जब तुम इस तरह से करते हो कि लोग तुम्हें रोजादार जानते हैं, तो इससे होता क्या है? क्या होता है कि तुम अपना हिसाब क्लियर कर लेते हो। जो तुम्हारा हिसाब होना चाहिए था, आसमानी मकामों में खजाना जमा होना चाहिए था, आसमानी मकामों में तुम्हारी रास्तबाजी के खजाने अंबार लगे होने चाहिए थे, तुमने जमीन पर उसका रिवॉर्ड ले लिया है, अजर ले लिया है। अब तुम्हें आसमान पर कुछ नहीं मिलने वाला। इसीलिए लिखा है 18वीं आयत में, 17वीं आयत में, बल्कि जब तू क्या करे, अब वो तो इस तरह करते हैं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि मैं तुम्हें अब ये बताता हूं कि जब तुम रोजा, यानी ईमानदार कलीसिया, चर्च, मसीही लोग रोजा रखें तो कैसा ये वाज़े फर्क नजर आना चाहिए मसीही रोजे में और ईमानदार के रोजे में, कि ईमानदारों के रोजे कैसे रोजे हैं। लिखा है जब तू रोजा रखे तो अपने सर में क्या डाल? तेल डाल और मुंह धो। ये लिटरली भी कर लें तो मसला नहीं है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का कहने का जो मतलब है वो लिटरली नहीं है, बल्कि इसका मतलब है कि तू उस दिन वैसा ही नजर आ जैसा तू आम दिनों में नजर आता है, एक्टिव नजर आ, और तेरे उस दिन के काम करने, बोलने, चलने से बिल्कुल भी इस बात का अंदाजा ना हो कि तूने क्या किया हुआ है, रोजा रखा हुआ है।
اگر ایسا ہو گیا, لوگوں کو پتہ چل گیا, تو اس کا مطلب ہے کہ ساری برکت تو نے کھو دی ہے جو آسمان پر تجھے ملنی ہے. بہت دفعہ لوگ چرچز میں اناؤنس کراتے ہیں جس نے 40 روزے رکھے. میں کہتا ہوں کہ اس نے رکھے تو آپ نے اس کا اجر ضائع کر دیا. پوری کلیسیا میں اعلان کر کے جس نے پورے 40 روزے رکھے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے سارا اس کا اجر اور ریوارڈ جو ہے وہ ختم کر دیا, ضائع کر دیا, جو اسے آسمان پر ملنا. یہ میرا اور میرے خدا کا معاملہ ہے, آپ کا اور آپ کے خدا کا معاملہ ہے. مجھے غرض نہیں ہونی چاہیے آپ نے 40 رکھے ہیں یا نہیں رکھے ہیں. آپ 40 سے زیادہ رکھیں, کم رکھیں, میرا اور آپ کا کوئی اس طرح کا تعلق نہیں ہے کہ میں آپ کو جج کروں یا کوئی مجھے جج کرے. ہمارا کام یہ ہے کہ روزوں کے ایام میں یا جب روزہ رکھتے ہیں تو ہمارا کنسرن کس کے ساتھ ہے؟ خدا کے. تعلق کس کے ساتھ ہے؟ خدا کے ساتھ. اسی لیے یسوع مسیح نے یہاں بیان کیا ہے 18ویں آیت, تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ. کون؟ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے. آمین. پوشیدگی میں ہے وہ تجھے کیا جانے؟ روزہ دار جانے. اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. ایک تو بدلہ وہ ہے جو زمین پہ مل جاتا ہے, ایک وہ بدلہ ہے جو آسمان پر, اور وہ اس صورت میں ملے گا اگر تو اپنی راست بازی کے کاموں کا ڈھنڈورا نہیں پیٹے گا. جو بھی کام کرے گا اس کو اس نیت اور اس غرض سے کرے گا کہ تو یہ کام کس لیے کر رہا ہے؟ خدا کے لیے کر رہا ہے. روزہ رکھ رہا ہے کس کے لیے؟ تیرا اور خدا کا تعلق ہے. اور دعا کر رہا ہے کس لیے؟ تیرا اور خدا کا معاملہ ہے. اور خیرات کر رہا ہے میرا اور میرے خدا کا معاملہ ہے, نہ کہ میں دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے, امپریس کرنے کے لیے اس طرح کے کام کروں. سو بہت ضروری ہے, خدا کا کلام اس تعلق سے ہماری رہنمائی کرتا, ہمیں سکھاتا اور بتاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس طرح کے روزے کی مذمت کرتے ہیں جس میں ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے یا راست بازی دوسروں پر ثبت کرنے کے لیے روزہ رکھتے ہیں. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس طرح سے روزہ رکھیں, اس طرح سے اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں پیش کریں کہ ہمارا اور خدا کا یہ معاملہ ہے, اور ہم نے اپنی راست بازی لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں, بلکہ ہمارے راست بازی کا جو اجر ہے, ریوارڈ ہے, وہ زمین پر نہیں بلکہ کہاں جمع ہو؟ آسمان پر جمع ہو. آمین. سو خداوند ہمیں ایسا کرنے کی توفیق اور فضل عطا فرمائے. آمین. آئیں اپنے سروں کو خداوند کی حضوری میں جھکائیں, اپنی آنکھوں کو بند کریں. ہاللیلویا. خداوند کی زندگی بخش پاک کلام کے لیے اس کی شکر گزاری کریں گے.